अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। बहुत ही अहम साल 2025 अपने इख्तिताम को पहुंचा है। आखिरी अब उसका जो तज्जिया है पूरे साल का वो चल रहा है और आलमी जो मंजरनामा है, दुनिया में जो आलमी जरीदे हैं, जो तज्जियाकार हैं, जो दफाई मामलात पर नज़र रखते हैं, जो आलमी मंजरनामे पर नज़र रख रहे हैं और इस 2025 में जो तब्दीलियां आई हैं और इसको लेके अब अगला जो 2026 कैसा होगा दुनिया का, दुनिया के ममालिक का, रियासती पॉलिसियों का, हुकूमतों के मामलात का, पाकिस्तान को बहुत ही एक तवील अरसे के बाद इतनी अहमियत इस मामले में अब मिल रही है, इस आलमी मंजरनामे में मिल रही है। पाकिस्तान की लीडरशिप इस वक्त ज़ेरे बहस है। उनका विजन, उनकी हिकमत अमली किस तरीके से एक ऐसे मुल्क को जिसका एक स्ट्रेटजिक जिसकी पोजीशन थी वो दुनिया में एक तरह से बहुत ही पीछे जा चुकी थी, 2025 को पाकिस्तान का स्ट्रेटजिक रिटर्न करार दिया जा रहा है। और इसके पीछे जो शख्सियत है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, आप देख लें अमेरिका के जो बड़े ही मोतबर जो जरायद हैं, जो मैगजीन हैं, जो मीडिया हाउसेस हैं, जो तज्जियाकार हैं, बरतानिया के, यूरोप के, सब इसमें जब पूरा अहाता कर रहे हैं तो फिर जो एक शख्सियत और एक मुल्क आलमी उफक पर इस वक्त उभर कर सामने है, जिस पर इस वक्त सबकी समझ लें कि नज़र है, पाकिस्तान है। और पाकिस्तान की क़यादत है, फील्ड मार्शल हैं सैयद आसिम मुनीर हैं, वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ हैं, सदर ट्रंप हैं और उनके साथ फिर जो उनकी मुलाकात हुई और उसके बाद पाकिस्तान और अमेरिका इस वक्त किस तरीके से एक शराकतदार के तौर पे, पायदार शराकतदारी, ये जो मैं आज इस व्लॉग में जिस रिपोर्ट का जिक्र कर रहा हूं, दी टेलीग्राफ की है। दी टेलीग्राफ की इस रिपोर्ट में पाकिस्तान ने व्हाइट हाउस पर कैसे असर जमाया, ये रिपोर्ट का जो टाइटल है यही ये बता रहा है कि इसके अंदर क्या कुछ है। कुछ दो तीन अहम वाकयात ये बड़े अहम हैं और ये सिर्फ जो अंदर की खबरें रखने वाले हैं, जो माहरीन हैं, जो तज्जियाकार हैं, ये सिर्फ उनकी ही नज़र यहाँ पहुँच सकती है। तो नाज़रीन, आपको हम बता रहे हैं क्योंकि आपके लिए, मेरे लिए, हम सब के लिए ये बहुत अहम है, ये पाकिस्तान से मुतल्लक है। वो कहते हैं इस बरतानवी जो जरीदा है दी टेलीग्राफ, इसमें कि जो पाकिस्तान की सफारती विक्ट्री है इस पर जो मोहर सब्त हुई है वो जो पाकिस्तान के फील्ड मार्शल है सैयद आसिम मुनीर, वो उनका एक जो ख़ास किरदार है, जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान को अपना जो विजन है उसके तहत दुनिया में मनवाया है। और वाशिंगटन में भारत ने शदीद लॉबिंग की थी, उस पर भी आगे चल के बात करेंगे। करोड़ों डॉलर लगाए, वो नाकाम हुई। और दी हिंदू ने, जो खुद भारतीय मीडिया हाउस से अखबार है, वो क्या लिखता है वो भी आपको बताते हैं। कई ममालिक के मुकाबले में पाकिस्तान को बेहतर तजारती टैरिफ और रायतें दी गई हैं। और जो बुनियादी तौर पे एबी गेट हमले का जो मुल्ज़म है उसको जो अमेरिका के हवाले किया, एक ट्रंप की जो इंतज़ामिया है उससे करीबी ताल्लुकात का ये टर्निंग पॉइंट बना। यानी अब एक तो लोग, हम बात कर रहे हैं मार्का हक की, बहुत बात हो रही है, ये ओपन सीक्रेट है कि मार्का हक के बाद पाकिस्तान की अहमियत बनी, लेकिन ये दी टेलीग्राफ लिखता है कि जो टर्निंग पॉइंट बना वो पाकिस्तान का ये काउंटर टेररिज्म के हवाले से अमेरिका के साथ, दुनिया के साथ एक जो ये ताउन शुरू हुआ, इसने भी सरप्राइज दिया। देखें, ये जो दाइश खुरासान है, अफगानिस्तान में मौजूद है और इस वक्त जो आलमी दहशतगर्द तंजीमें हैं वो कंसर्न हैं, और पाकिस्तान तो दहशतगर्दी की जंग का एक फ्रंट स्टेट है। तो ये जो मुजरम है, जो ये मुल्ज़म कह लें, इसको जो पकड़ा गया दहशतगर्द है, तो बस 2 दिन के अंदर उधर से उसे हवाले पाकिस्तान के जो इंटेलिजेंस अदारों की कामयाबी है डेफिनेटली, और इसमें बहुत कुछ और शामिल भी होगा, हम डिस्कस नहीं कर सकते क्योंकि ऐसे मामलात पसे पर्दा चल रहे होते हैं, इतनी एफर्ट्स हो रही होती हैं। ये ऐसे नहीं है कि कोई ऐसे खाम में बस अचानक पकड़ा जाता है। ये जनाब ये मामला है, ये चलता है। और ये यहाँ से आप देखें कि इसको जो लेके जाया गया फिर अमेरिका और उनके हवाले, फिर उधर से पाकिस्तान का एक एतमाद बहाल होता है। और एक देखिए, ट्रंप का जो पहला दौर था, पाकिस्तान एक कोई पसंदीदा रियासत नहीं थी उस वक्त। पाकिस्तान के जो आप कह लें हुक्मरान हैं, उनके साथ ना कोई राब्ता, ना कोई मुलाकातें, ना कोई मामलात। ये फिर
یہی جو کاوشیں ہیں، ایفرٹس ہیں، یہ ان کے ثمرات ہیں، اور یہ موقع سے بھی فائدہ اٹھانا ہے، پورا گراؤنڈ بنانا ہے، ماحول بنانا ہے، یہ پاکستان کی لیڈرشپ نے بنایا۔ پھر آپ نے دیکھا کہ امریکی کانگریس سے خطاب ہوتا ہے اور پھر ٹرمپ دہشت گردی کے خلاف عملی تعاون پر پاکستان کا خصوصی شکریہ ادا کرتا ہے۔ یہ میں وہی ایبی گیٹ کا جو ملزم ہے اس کی بات کر رہا ہوں۔ اور پھر جو سابقہ تلخیاں ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں، اور پھر پاکستان ہے، پاکستان کی لیڈرشپ ہے، وائٹ ہاؤس ہے، اوول آفس میں وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل کی جو براہ راست رسائی ہے اس کے تذکرے اب ان تجزیوں میں خصوصی طور پر ہو رہے ہیں۔ یہ محض بیانات کے ساتھ نہیں، یہ عملی نتائج ہیں پاکستان کی سفارتی کامیابیوں کے، جو پاکستان نے 2025 میں سمیٹی ہیں اور ایک طاقتور پوزیشن اس خطے میں لے لی ہے۔ اب پاکستان کو اس ریجنل جو سٹیبلائزر ہے اس کا وہ ملک، اس ریاست قرار دیا جا رہا ہے، جس کا ہر معاملے میں اب رول ہے۔ مشرق وسطیٰ کے ایشوز ہوں، غزہ میں آپ دیکھ لیں پاکستان کا ایک رول ہے، دنیا میں اب سب کے سامنے ہے کہ یہ توقع کی جا رہی ہے کہ پاکستان ایک اہم کردار ادا کرے گا، اور پاکستان نے کہا ہے کہ ہاں یہ پوائنٹس ہوں گے، ہمارے اپنے مفادات، پاکستان کے عوام کے جذبات، مسلم امہ کے جذبات، سب کو مد نظر رکھتے ہوئے، اور وہی توقعات پوری ہوں گی جو ہر پاکستانی چاہتا ہے، مسلم امہ کا ہر فرد چاہتا ہے۔ اور اس حوالے سے پھر اس ریجن میں، پھر افغانستان کے معاملات میں، پھر آپ دیکھ لیں کہ اس کے ثمرات جو ہیں یہ معاشی طور پہ بھی پاکستان کو ملنا شروع ہو گئے ہیں۔ $6 ارب کا جو MOU ہے وہ امریکہ کے ساتھ، وہاں سے سرمایہ کاری پاکستان میں مدنیات کے شعبے میں، یہ اسی سفارتکاری کی جو کامیابی ہے پاکستان کی، انہی کوششوں کا ثمر ہے۔ 2026 میں یہ معاملات یہ آگے جائیں گے۔ مشرق وسطیٰ میں مؤثر اور ذمہ دار جو اسٹریٹجک پارٹنر کے طور پہ پاکستان نے اپنے آپ کو منوایا ہے، جیسے میں نے پہلے بات کی، اور اس میں جو واشنگٹن میں دوبارہ مرکزی حیثیت پاکستان کو ملی ہے، اور بھارت کو جو ناکامی ہوئی ہے، آخر میں بتاؤں دی ہندو نے اس کا ماتم کیا ہے، اور بھارتی جو سفارتی ناکامیاں ہیں اس کا 2025 میں اس کا احاطہ کیا ہے اور اس کو تسلیم کیا ہے، اور آئینہ دکھایا ہے خود بھارت کی اپنی جنتا کو، اپنی لیڈرشپ کو، کہ بھائی یہ تم نے اپنے ملک کے ساتھ، اپنے ملک کے معاملات کے ساتھ کیا ہے اپنی غلط پالیسیوں کی وجہ سے، اور ایک جو غیر ذمہ دار ترین ریاست ہونے کے چکر میں، اور آپ کا ہمسایہ جو پاکستان ہے وہ کہاں چلا گیا۔ تو ہمارے لیے تو یہ بہت ہی اہم اور بڑی خوشی کی خبر ہے۔ تو یقینی طور پہ یہ 2025 جو پاکستان کا ایک اسٹریٹجک ریٹرن اس نے ثابت ہوا ہے، اس کے لیے عالمی افق پر یہ 2026 میں کیسے جائے گا، ہماری لیڈرشپ وہی ہے جو 2025 میں تھی، اور اس لیے ہمیں یقین ہے کہ پاکستان کا جو یہ سفر ہے خوشحالی کی جانب، امن کی جانب، علاقائی جو بالادستی ہے اس کی جانب، یہ اسی طرح جاری رہے گا، اور بہت سارے جو اہداف ہیں جو طے کر لیے گئے ہیں وہ 2026 میں پورے ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔